अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मॉर्निंग बेल के साथ मैं हूं आपका होस्ट फहद हुसैन। नाजरीन, सबसे पहले बात करेंगे करंट अकाउंट के हवाले से। जो नंबर्स जारी किए गए हैं स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की जानिब से, उसमें करंट अकाउंट डेफिसिट के जो नंबर्स हैं उसमें कमी जो है वो रिकॉर्ड की गई है। अगर हम बात करें कि जनवरी में जो करंट अकाउंट के नंबर्स है वो क्या रहे, तो जो जनवरी में करंट अकाउंट रहा वो डेफिसिट में रहा और तकरीबन 229 मिलियन यूएस डॉलर से जो है करंट अकाउंट जो है वो डेफिसिट रहा। अगर हम इसको कंपेयर करें लास्ट मंथ जो था दिसंबर का, तो मंथ ओवर मंथ बेसिस पे जो डेफिसिट है उसमें कमी रिकॉर्ड की गई है, क्योंकि दिसंबर में जो करंट अकाउंट के जो नंबर्स थे वो ज़्यादा थे, तकरीबन 512 मिलियन यूएस डॉलर से ज़ायद थे। तकरीबन अगर एग्जैक्ट अमाउंट की बात करें तो तकरीबन 652 मिलियन यूएस डॉलर्स। तो मंथ ओवर मंथ बेसिस पे डेफिनेटली सिग्निफिकेंट जो है गिरावट बनती है करंट अकाउंट के नंबर्स में। क्रेडिट जो जाता है, मेन क्रेडिट जाता है वो जाता है जो रेमिटेंसेस में जिस तरीके से रिकॉर्ड इजाफा जो है वो जारी है। और उसके बाद अगर हम बात करें कि जो एक्सपोर्ट में भी थोड़ी बहुत जो है इजाफा थोड़ा बहुत नज़र आया, रिकॉर्ड किया गया, बावजूद इसके कि जो ग्रोथ थी एक्सपोर्ट्स के अंदर वो इतनी ज़्यादा नहीं थी कंपैरेटिवली। अगर हम देखें जिस हिसाब से इंपोर्ट्स के अंदर जो है वो हमें ग्रोथ नज़र आ रही है, इसके बावजूद डेफिनेटली इन दोनों एलिमेंट्स ने जो है अपना रोल प्ले किया, जिसकी वजह से जो करंट अकाउंट के नंबर्स रहे जनवरी में वो काफ़ी कम रहे। तकरीबन 229 मिलियन यूएस डॉलर का जो अमाउंट रहा करंट अकाउंट डेफिसिट का जनवरी में। जैसा कि हमने कहा कि दिसंबर में जो अमाउंट था करंट अकाउंट डेफिसिट का वो तकरीबन 652 मिलियन यूएस डॉलर्स था। तो एक सिग्निफिकेंट डिक्लाइन हम कह सकते हैं कि जो है वो नज़र आया मंथ ओवर मंथ बेसिस पे। एफडीआई के हवाले से अगर हम बात करें तो एफडीआई में भी जो है फिलहाल हमें गिरावट नज़र आ रही है। एफडीआई के अंदर जो है तकरीबन 27% तक का जो है वो डिक्लाइन नज़र आया है। अगर हम बात करें जुलाई से जनवरी तक 7 मंथ फिस्कल ईयर 21 तक के जो नंबर्स आए हैं उसके मुताबिक एफडीआई जो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट है उसमें डबल डिजिट जो है वो डिक्लाइन रिकॉर्ड किया गया है। तकरीबन 27% से जो एफडीआई के जो नंबर्स हैं वो गिरावट हुई है। उनमें बज़ाहिर नेगेटिव न्यूज़ है, क्योंकि गवर्नमेंट को डेफिनेटली जो है एफडीआई के जो नंबर्स हैं उनको जो है ऊपर रखना चाहिए। जो इन्वेस्टमेंट है, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट है, उसको जो है इनकरेज करें जो ग्लोबल इन्वेस्टर्स हैं, ताकि जो पाकिस्तान में सरमायाकारी है वो ज़्यादा होगी तो डेफिनेटली उससे जो मुस्बत नताइज हैं इकॉनमी पे वो मरतब हो सकेंगे। फ़िलहाल स्टोरी जो है वो अपोजिट है, क्योंकि जो एफडीआई के जो नंबर्स है जुलाई से जनवरी तक के उसमें जो है कमी जो है वो रिकॉर्ड की गई है, और वो भी 27%, जो कि एक अच्छी खासी जो है कमी बनती है। ओवरऑल अगर हम अमाउंट की बात करें कि जो अमाउंट था एफडीआई का वो कितना रहा, तो तकरीबन 1.145 बिलियन यूएस डॉलर्स तक का जो है एफडीआई का अमाउंट रहा इन 7 महीनों में। अगर इसको हम कंपेयर करें सेम पीरियड लास्ट ईयर से, तो उस दौरान जो एफडीआई का जो अमाउंट था वो था तकरीबन 1.577 बिलियन यूएस डॉलर्स। तो अच्छा खासा डिक्लाइन जो है वो एफडीआई में नज़र आया है। कंट्रीज़ के हवाले से अगर हम बात करें कि किस मुल्क की जानिब से ज़्यादा जो है वो इन्वेस्टमेंट की गई एफडीआई के मद में, तो हमेशा की तरह चाइना जो है सर फहरिस्त रहा। हालांकि चाइना की जो एफडीआई के जो नंबर्स हैं, जो इन्वेस्टमेंट रही पाकिस्तान में, उस पर थोड़ी बहुत कमी जो है वो रिकॉर्ड की गई, लेकिन स्टिल डोमिनेट कर रहा है चाइना टोटल जो एफडीआई के जो नंबर्स है उसमें सबसे ज़्यादा शेयर के साथ। अगर हम बात करें कि अमाउंट वाइज कितना जो है इन्वेस्ट किया गया एफडीआई की मद में, तो तकरीबन 403 मिलियन यूएस डॉलर जो है वो चाइना की जानिब से एफडीआई के मद में आए। इसके अलावा दूसरे नंबर पे जो मुल्क रहा वो रहा नेदरलैंड, तकरीबन 220 मिलियन यूएस डॉलर्स के साथ। तीसरे नंबर पे जो कंट्री था जिससे ज़्यादा जो है एफडीआई के मद में जो है इन्वेस्टमेंट आई वो था हांगकॉन्ग, 105 मिलियन यूएस डॉलर्स के साथ। तो डेफिनेटली
اماؤنٹ کے اندر جو ہے وہ اوور آل اگر ہم بات کریں تو وہ ڈکلائن نظر آیا ہے، اور گورنمنٹ کے لیے جو ہے وہ الارمنگ سائن ہے کہ گورنمنٹ جو ہے وہ اپنی کوششیں کرے تاکہ جو ایف ڈی آئی ہے اس کو بھی جو ہے بڑھایا جا سکے، کہ جس طریقے سے گورنمنٹ نے ریمیٹنسز کے اندر اپنی جو ہے بھرپور کوششیں کی، اور جن کوششوں کی وجہ سے جو ہے اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ ریمیٹنسز کے اندر جو ہے اچھا خاصا جو ہے اضافہ وہ ہر مہینے جو ہے وہ نظر آ رہا ہے۔ اب ایسی ہی کوششیں گورنمنٹ کی جانب سے درکار ہیں ایف ڈی آئی میں بھی، تاکہ ایف ڈی آئی کے اندر جو انفلو ہے، ایف ڈی آئی کی مد میں جو انویسٹمنٹ ہے وہ بھی اسی طریقے سے جو ہے وہ زبردست انداز میں جو ہے وہ ہمیں گرو کرتی ہوئی نظر آئے۔ زیادہ سے زیادہ ایف ڈی آئی ریکارڈ آئے گا تو ڈیفینیٹلی سے اکانومی کو بھی جو ہے بہت زیادہ فائدہ پہنچے گا۔ اب دیکھتے ہیں کہ اس حوالے سے گورنمنٹ کس طرح کے اسٹیپس لیتی ہے، کیونکہ نہ صرف 7 منتھ میں، اگر ہم صرف منتھ کا جائزہ لیں کہ جنوری کے اندر جو ہے ایف ڈی آئی کی جو صورتحال ہے وہ کیسی رہی، تو ایئرلی بیسس پہ جنوری کے اندر جو ایف ڈی آئی کی صورتحال تھی وہ نیگیٹو ہی رہی۔ اب لیکن منتھ اوور منتھ اگر دیکھیں تو اس میں سلائٹلی جو ہے وہ اضافہ ریکارڈ کیا۔ اوور آل سچویشن جو ہے وہ بلیک ہے ایف ڈی آئی کے حوالے سے، اگر ہم کہیں ڈپریس ہے، زیادہ بہتر نہیں ہے صورتحال۔ ڈیفینیٹلی گورنمنٹ کو جو ہے اس کے اوپر جو ہے کام کرنا پڑے گا تاکہ ایف ڈی آئی کے مد میں جو ہے زیادہ سے زیادہ جو ہے انویسٹمنٹ پاکستان میں آ سکے۔ اگلی خبر جو ہے موڈیز کے حوالے سے اگر ہم بات کریں، موڈیز نے جو رپورٹ شائع کی ہے اس میں پاکستان کے حوالے سے ان کا کہنا ہے کہ جو ریمیٹنسز تھی وہ ہماری ایکسپیکٹیشن سے زیادہ رہی، جس کی وجہ سے کریڈٹ پازیٹیو ہے یہ چیز، یہ جو ایونٹ ہے کریڈٹ پازیٹیو ہے پاکستان بینکس کے لیے، بینکنگ سیکٹر کے لیے بہت ہی مثبت خبر۔ پہلے بھی ہم بات کر چکے کہ ریمیٹنسز میں جو فینومینل اضافہ اور وہ بھی کنسسٹنٹ بیسس پہ جو ہے جس طریقے سے ریکارڈ ہو رہا ہے، ایک بہت ہی زیادہ مثبت خبر ہے اکانومی کے لیے۔ اسی کو جو ہے ایکنالج کیا گیا ہے موڈیز کی جو رپورٹ ہے اس میں، اور ان کے کہنے کے مطابق کہ جو ریمیٹنسز کا جو فلو ہے وہ اتنا فینومینل ہے کہ جو ہماری جو ایکسپیکٹیشن تھی، موڈیز کی جو ایکسپیکٹیشن تھی اس سے کہیں زیادہ جو ہے ریمیٹنسز کا جو انفلو ہے وہ آ رہا ہے، اور وہ بھی کنسسٹنٹ بیسس پہ۔ اور اس ایونٹ کو جو ہے موڈیز نے کہا ہے کہ یہ کریڈٹ پازیٹیو ہے پاکستان بینکس کے لیے، پاکستانی بینکس کے لیے۔ خاص طور پہ اگر ہم بات کریں ان کی رپورٹ کے مطابق تو سب سے زیادہ پازیٹیو جو ہے یہ ہے یو بی ایل کے لیے، یو بی ایل بینک کے لیے، کیونکہ ان کے مطابق سب سے زیادہ ریمیٹنسز میں جو شیئر ہے وہ یو بی ایل کا ہے، تقریباً 24% کا شیئر ہے ریمیٹنسز میں۔ تو ڈیفینیٹلی ان کے مطابق جو سب سے زیادہ اس کا جو امپیکٹ پڑے گا، مثبت امپیکٹ پڑے گا، وہ یو بی ایل پہ پڑے گا۔ اگلی خبر جو ہے وہ اگر ہم بات کریں وہ ہے آئی ایم ایف کے حوالے سے۔ ریسنٹلی ہم نے دیکھا کہ جو سٹاف لیول میٹنگ ہوئی اس میں جو ہے انیشلی جو ہے وہ ایگریمنٹ ہو گیا، ریویوز جو تھے، جو پینڈنگ ریویوز تھے وہ جو ہے وہ ہو گئے، سکسیسفلی ریویوز جو ہے وہ ہوئے، 2 سے لے کے 5 تک جو ہے وہ ریویوز ہوئے۔ اس کے بعد جو ہے امیدیں کی جا رہی ہیں کہ جو ٹرانچ ہے وہ جو ہے عنقریب پاکستان کو جو ہے وہ مل جائے گی، لیکن اس کا جو حتمی جو فیصلہ ہے وہ ہوگا آئی ایم ایف کی جو ایگزیکٹو بورڈ کا جو اجلاس ہوگا اس میں۔ لیکن فی الحال خبر یہ ہے کہ اس حوالے سے جو آئی ایم ایف کا جو ایگزیکٹو بورڈ ہے اس کا جو اجلاس ہوگا اس کی کوئی جو ہے تاریخ، جو اسکیجول ہے وہ فی الحال جاری نہیں کیا گیا۔ اب دیکھتے ہیں کہ جو ایگزیکٹو بورڈز کی جو میٹنگ ہوگی وہ کتنا جو ہے جلد ہو پاتی ہے یا اس میں کتنا جو ہے ڈیلے ہوتا ہے، کیونکہ اسی جو اجلاس ہوگا، جو بورڈ کی جو میٹنگ ہوگی، آئی ایم ایف کے ایگزیکٹو بورڈ کی جو میٹنگ ہوگی، اسی میں جو ہے اس حوالے سے جو ہے باضابطہ جو ہے منظوری دی جائے گی کہ پاکستان کے جو ریویوز رہے 2 to 5 اس کی سکسیسفل ریویوز کے بعد جو ہے پاکستان کو جو ہے ٹرانچ جاری کرنی ہے یا نہیں، یہ فائنل فیصلہ جو ہے وہ ایگزیکٹو بورڈ ہی کرے گا۔ تو اس حوالے سے فی الحال جو ہے کسی قسم کی جو تاریخ ہے اس کا اعلان نہیں کیا گیا۔ اب دیکھتے ہیں کہ کب تک جو ہے اس حوالے سے کسی قسم کی جو ہے وہ کوئی تاریخ جو ہے آئی ایم ایف کی جانب سے وہ آتی ہے۔ مارکیٹس کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو یو ایس مارکیٹس کے اندر جو ہے ڈفرنٹ ایک ہمیں کل نظر آیا، صورتحال نظر آئی، کیونکہ جہاں ہم نے دیکھا کہ ڈاؤ کے اندر جو ہے اسٹیبلٹی تھی، حالانکہ اتنا زیادہ جو ہے مثبت رجحان نظر نہیں آیا، لیکن سٹل جو کلوزنگ تھی ڈاؤ جونز کی وہ مثبت زون میں ہوئی۔ بلکہ اگر ہم کہیں کہ جو مارکیٹ کے اندر جس طریقے سے نیسڈیک کے اندر جو پروفٹ ٹیکنگ آ رہی تھی اس کا امپیکٹ جو ہے وہ بھی ہمیں ڈاؤ جونز میں نظر نہیں آیا، تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ بلز نے کافی حد تک جو ہے مارکیٹ کو سنبھال کے رکھا، کافی حد تک اپنی جو گرپ تھی اس کو بنائے رکھا۔
और मार्केट की जो क्लोजिंग थी वो 27 पॉइंट प्लस के साथ रही। अगर हम देखें नेस्डेक का जो सेशन रहा, नेस्डेक में जो है कल हमें ज़बरदस्त किस्म की प्रॉफिट टेकिंग नज़र आई और जो मार्केट की जो क्लोजिंग रही नेस्डेक की वो रही तकरीबन 341 पॉइंट की गिरावट के साथ। इतने मैसिव डिक्लाइन के बावजूद डाउ जोन्स का मुस्बत जोन में क्लोज होना कह सकते हैं कि जो ग्रिप है डाउ के अंदर बुल्स की वो डेफिनेटली बहुत ज़्यादा फर्म नज़र आती है। आज जो एशियन मार्केट्स ओपन हुई हैं उनकी अगर हम बात करें तो तकरीबन तमाम ही एशियन मार्केट जो हैं वो आज ग्रीन जोन में ट्रेड होते हुए नज़र आ रही हैं। पिछले कई सेशन से जो है हम देख रहे थे कि कई जो एशियन मार्केट थी उसमें हमें सेलिंग नज़र आ रही थी, प्रॉफिट टेकिंग नज़र आ रही थी। कह सकते हैं ब्रॉडली के जो रन अप था मार्केट्स का उसके बाद जो है कंसोलिडेशन हमें नज़र आ रही थी। उसके बाद आज हम देख रहे हैं कि स्लाइटली जो मार्केट्स हैं एशियन मार्केट्स हैं तकरीबन तमाम ही वो हमें ग्रीन जोन में ट्रेड होते हुए नज़र आ रही हैं। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज की अगर हम बात करें तो कल का जो सेशन था KSE 100 इंडेक्स का उसमें हमें कल जो है सेलिंग नज़र आई, प्रॉफिट टेकिंग नज़र आई और सबसे अगर हम कहें कि जो मार्केट के लिए जो ट्रिगरिंग पॉइंट था वो था जो नफसियाती हद थी 46,000 की, मार्केट उससे जो है नीचे क्लोज हुई। अगर हम बात करें ओवरऑल सेशन की तो तकरीबन 337 पॉइंट की गिरावट के साथ कल जो KSE 100 इंडेक्स का जो सेशन था वो 45,890 के लेवल पे जो है अख्ताम पजीर हुआ। बुरी खबर है कि जो नफसियाती हद थी जो मार्केट होल्ड किए हुए थे उसको जो है मार्केट सस्टेन नहीं कर पाई और कल जो क्लोजिंग रही वो उस नफसियाती हद से तकरीबन 110 पॉइंट जो है वो नीचे रही। वॉल्यूम्स की अगर हम बात करें तो ऑल शेयर इंडेक्स के जो वॉल्यूम थे उसमें डेफिनेटली जो है वो इजाफा नज़र आया। अगर हम बात करें KSE 100 इंडेक्स के शेयर्स की तो उसमें तकरीबन 6.5% तक की जो है वो गिरावट जो है वो रिकॉर्ड की गई। तकरीबन 252 मिलियन शेयर्स का जो है कल KSE 100 इंडेक्स के स्टॉक्स में काम हुआ। ओवरऑल अब देखते हैं कि आज जो मार्केट का जो सेशन है वो किस तरीके से रहता है। आया मार्केट जो नफसियाती है जो कल खो बैठी है उसको दोबारा हासिल करने में कामयाब हो पाती है या नहीं, कौन से ऐसे सेक्टर्स होंगे जो कि आज मार्केट को सपोर्ट प्रोवाइड करेंगे और कौन से ऐसे स्टॉक्स होंगे जो कि इन्वेस्टर्स के रडार में रहेंगे। आज तक के लिए इतना ही, इंशाल्लाह कल फिर आपसे मुलाकात होगी। तब तक के लिए अपने होस्ट फहद हुसैन को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।